अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? तो बढ़ते हैं नावल की तरफ। जब ज़िंदगी शुरू होगी, और आज जो इसकी एपिसोड है वो एपिसोड 11 है। चैप्टर 3 चल रहा था, मैदान हशर। तो कंटिन्यू करते हैं। सॉले ने शफाक और कातिल लहजे में सख्ती के साथ कहा, तुमने देखा, तुम्हारी ज़बान से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ रिकॉर्ड कर लिया गया है। तो जाओ बीबी, अपने पीर साहब को ढूंढो जो तुम्हें बख्शवा सकते हैं और जिनके सामने अल्लाह ताला भी। सॉले ने जब जुमला तो अधूरा छोड़ दिया, मगर हुमा के अल्फाज दोहराते वक्त उसके लहजे में जो गज़ब आ गया था उसमें खुद दहल कर रह गया। हुमा भी बुरी तरह खौफज़दा हो गई। इससे पहले कि सॉले कुछ और कहता, वो रोती चीखती हुई वहाँ से भाग गई। इस मंजर में जमशेद को देखकर मेरी हालत पर फिर डानाडोल हो चुकी थी। जाहिर है हुमा की तरह वो भी इस सख्तियों भरे मैदान में परेशान हाल फिर रहा होगा। मैं सोच रहा था कि जमशेद इसी हाल में मेरे सामने आ गया तो मैं क्या करूँगा। मैं इसी सोच में गलाता कि सॉले ने मेरी कमर थपथपा कर कहा, आओ चलते हैं। ना जाने इस थपकी में क्या बात थी, मैंने महसूस किया कि मेरे ऊपर तारी होने वाली परेशानी की कैफियत बहुत हल्की हो गई। मैं कुर्रे बशात से इसके साथ चलने लगा। इर्द गिर्द फिर वही परेशान और वहशत ज़दा लोगों की हलचल थी। हम कुछ ही दूर आगे चले थे कि सामने से चौधरी मुख्तार साहब आते नज़र आए। उन्होंने शायद मुझे देख लिया था और मेरी तरफ आ रहे थे। चौधरी साहब मेरे बेटे जमशेद के ससुर के बिज़नेस पार्टनर थे। इस हैसियत से मेरी उनसे रस्मी वाक़फ़ियत थी। मेरे करीब आते ही उन्होंने मुझसे गले मिलने की कोशिश की, जिसे सॉले ने हाथ आगे बढ़ाकर ये कहते हुए नाकाम बना दिया, दूर रहकर बात करो। उसका लबो लहजा इतना दर्ज था कि मुझे उससे अजनबियत महसूस होने लगी। अपनी इस रसवाई के बावजूद चौधरी साहब के जोश में कमी ना आई। वो कहने लगे, मुझे यकीन था अब्दुल्ला साहब, आप मुझे ढूंढते हुए ज़रूर आएंगे। आपको याद है अब्दुल्ला साहब, मैंने एक मस्जिद तामीर कराई थी जिसमें आप भी नमाज़ पढ़ा करते थे। इसके अलावा मैं गरीबों मिस्किनों की मदद किया करता था। मुझे याद है चौधरी साहब, मैंने धीरे से उन्हें जवाब दिया। बस, तो अब आप मेरी सिफारिश कर दीजिए। मैं बहुत देर से परेशान घूम रहा हूँ। यहाँ तो जिसको देखो अपनी ही पड़ी है, ना कोई कुछ बताता है ना सीधे मुंह बात करता है। ये आखिरी बात कहते हुए उन्होंने बेइख्तियार सॉले की तरफ देखा। मैंने भी गर्दन घुमा कर सॉले की तरफ देखा। उसने लम्हे भर के लिए मुझे देखा और फिर चौधरी साहब के चेहरे पे नज़रें गाड़ते हुए बोला, आपने मस्जिद ज़रूर बनवाई थी, मगर अल्लाह ताला के लिए नहीं बल्कि अपनी नेक नामी के लिए। जब पैसे अल्लाह को दिए जाते हैं तो गर्दन झुकी होती है, हाथ बंधे होते हैं, लहजा पस्त होता है, दिल में आजिज़ी और खौफ होता है, मगर आपके मामले में ऐसा नहीं था। आप अपना नाम चाहते थे सो दुनिया में नाम हो गया। अब तो आपका हिसाब किताब दे रहा होगा। ये पैसा कहाँ से कमाया था, किस तरह कमाया था, और हाँ, अच्छे कामों पर तो आप कभी कभार ही पैसे खर्च किया करते थे। ये क्यों नहीं बताते कि मुल्क के एक मशहूर अदाकारा के कुर्ब खरीदने के लिए आपने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए थे। आपके खाते में जिना का गुनाह है, एक दफ़ा नहीं बल्कि बार बार का गुनाह। अलग अलग औरतों के साथ जिना का गुनाह, मुल्क की मशहूर अदाकारों और फैशन मॉडल के साथ आपके ताल्लुकात थे। खर्च को तो छोड़ें, आपकी तो आमनी में भी रिश्ते हराम की मिलावट थी। आप मिलावट करते थे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते थे, लोगों की हद से ज़्यादा मुनाफा लेकर चीज़ें फ़रोख्त करते थे। बिजली चोरी, धोखाधड़ी, मुलाजमीन के हुकूक में डंडी मारना, ये आपके कारोबार के बुनियादी असूल थे।
آپ ترقی کی انتہا پر پہنچ کر آپ نے ایک میڈیا گروپ بنا لیا تھا جس کے ایک ٹی وی چینل پر آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے مذہبی پروگرام دکھاتے اور دوسروں پر آرٹ اور انٹرٹینمنٹ کے نام پہ معاشرے میں حیا باختہ رویہ عام کرتے۔ آپ جانتے تھے کہ دنیا میں کامیابی کا راز لوگوں کو خوش کرنا ہے۔ کاش آپ یہ جان لیتے کہ دنیا اور آخرت میں کامیابی کا راز لوگوں کو نہیں، خدا کو خوش کرنا ہے۔ صالح بول رہا تھا اور الفاظ اس کی زبان سے تیر بن کر نکل رہے تھے۔ ان کا سامنا کرنا چودھری صاحب کے لیے ممکن نہ تھا، مگر ان کے لیے جائے فرار نہ تھی۔ وہ گردن جھکائے سنتے رہے۔ صالح کے لب و لہجے کی سختی نے چودھری صاحب کے چہرے پر تاریکی پھیلا دی تھی، مگر اس نے اسی پر بس نہیں کیا اور کہنے لگا، ذرا پیچھے دیکھیے چودھری صاحب، آپ کے پیچھے آپ کی محبوبہ بھی کھڑی ہے۔ چودھری صاحب گھبرا کر پیچھے پلٹے۔ میں نے بھی نظر اٹھا کر چودھری صاحب کے پیچھے دیکھا۔ سامنے ایک انتہائی مکروہ شکل و صورت کی بوڑھی عورت کھڑی تھی، جس کے جسم سے بدبو کے بھپکے اٹھ رہے تھے۔ صالح نے میری پشت پر ہاتھ رکھا، جس کے بعد مجھے یہ ناقابل برداشت بدبو آنا بند ہو گئی، لیکن چودھری صاحب کے لیے یہ بدبو ابھی تک باقی تھی۔ وہ بد شکل بڑھیا چودھری کہتے ہوئے آگے بڑھی۔ اس بڑھیا کے قرب سے خوفزدہ ہو کر چودھری صاحب پیچھے ہٹنے لگے، پھر بے اختیار بھاگنے لگے۔ وہ عورت یا بلا جو بھی کچھ تھی، ان کے پیچھے ہاتھ پھیلا کر دوڑنے لگی۔ یہ عورت کون تھی؟ ان کے دور جانے کے بعد میں نے صالح سے پوچھا۔ یہ چودھری صاحب کی وہ داشتہ اور تمہارے زمانے کی مشہور اداکارہ رقاصہ اور ماڈل چمپا تھی۔ صالح نے اس بد شکل صورت عورت کی تعارف کرایا تو میں حیرت سے کہا، چمپا؟ مگر وہ تو بہت خوبصورت تھی، اور وہ لوگ اس کے حسن کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ ہاں، مثالیں دینے کے علاوہ اسے اپنا آئیڈیل بھی بناتے تھے۔ اب دیکھ لوگوں کے اس آئیڈیل کی شکلیں کیسی ہو چکی ہیں۔ یہ عورت اپنے بھڑکیلے اور نیم عریاں رقصوں سے معاشرے میں فحاشی پھیلاتی تھی۔ اب خدا کا یہ فیصلہ، جن دلوں پر راج کرتی تھی، جہنم میں انہی لوگوں پر عذاب بنا کر مسلط کر دیا جائے۔ صالح نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ میں دل میں سوچنے لگا، میرے زمانے میں فحاشی شاید انسانی تاریخ میں کی سب سے بڑھ چکی تھی۔ ٹیلی ویژن نے گھر گھر اس طرح کی اداکاروں کے جلوے بکھیر دیے تھے۔ اس دور کے تمام معاشروں فحاشی اور عریانی پھیلانے والی ایسی خواتین کو عزت بلند ترین مقام بٹھا دیا تھا۔ فلمی اداروں اور ٹی وی چینلز کے مالکان کے نزدیک وہ عورتیں مال کمانے کا سب سے سستا اور آسان ذریعہ تھیں، جن کے فحش رقصوں اور دلبر اداؤں اور کم لباسی کو بیچ کر یہ لوگ اپنی دولت میں اضافہ کیا کرتے تھے۔ نوجوان ان کے دیوانے تھے اور اپنے ہونے والی بیویوں میں ان کی صورتیں اور نخرے تلاش کرتے تھے۔ لڑکیاں انہی کے انداز لباس کی نقل کر کے خود کو سنوارا کرتی تھیں۔ انہی کی وجہ سے شریف مگر عام شکل و صورت والی کتنی ہی لڑکیاں معاشرے میں بے وقت ہو گئیں۔ ان میں سے کتنی تھیں جو اپنی آنگن میں بہاروں کی راہ تکتے تکتے سفید بالوں کے خزاں رت تک جا پہنچتیں، اور کتنی تھیں جو معاشرے کی ناقدری کے داغ کو اپنی شرافت کی چادر میں چھپائے دنیا سے رخصت ہو جاتی تھیں۔ میرے چہرے پر دکھ کے آثار واضح تھے۔ یہ آثار صالح نے پڑھ لیے تھے۔ وہ میرا ہاتھ تھامے خاموشی سے ایک طرف بڑھنے لگا، پھر کچھ دیر بعد ایک جگہ ٹھہر کر بولا، خدا نے تمہارے دکھوں کو دور کرنے کا ایک انتظام کیا ہے، مگر بہتر ہوگا اسے دیکھنے سے قبل گزری ہوئی دنیا کے یہ منظر بھی دیکھ لو۔ اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ میرے سامنے ایک منظر فلم اسکرین کی طرح چلنے لگا۔ مجھے لگا میں اس منظر کا حصہ ہوں اور بیان ہوئے بغیر ہر حقیقت کو سمجھ رہا ہوں۔
सुबह की रोशनी खिड़की पर पड़े पर्दों की खातिर में ना लाते हुए कमरे के अंदर दाखिल होने लगी थी। कॉलेज जाने का वक्त हो रहा था, मगर शाइस्ता की हिम्मत नहीं हो रही थी कि उसे सर्दी में बिस्तर से निकले और कॉलेज जाने की तैयारी करे। वह आम तौर पर फजर की नमाज पढ़कर कुछ देर मुताला करती थी, फिर कॉलेज की तैयारी। मगर आज वो नमाज पढ़कर दोबारा बिस्तर पर लेट गई थी। कल रात से ही उसकी तबीयत नासाज थी। नहीं, मुझे कॉलेज जाना होगा, वरना स्टूडेंट्स का बहुत बड़ा नुकसान होगा। और फिर अम्मी अब्बू के लिए नाश्ता भी तो बनाना है, उसने दिल में सोचा और हिम्मत करके बिस्तर से उठ गई। धीरे धीरे से चलते हुए वो बराबर वाले कमरे की तरफ गई, जो उसके वालिदैन का कमरा था। उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोल कर देखा। वो दोनों गहरी नींद में सो रहे थे। उसके चेहरे पर एक इत्मीनान बख्श मुस्कुराहट आ गई। शाइस्ता ने अपनी सारी ज़िंदगी अपने घराने के नाम कर दी थी। उसके वालिद उसके बचपन ही में माजूर हो गए थे। वो 3 बहनों में सबसे बड़ी थी। वालिदा ने सिलाई करके बामुश्किल तमाम उन्हें पढ़ाया था। तालीम मुकम्मल करके उसने पहले स्कूल और फिर एक प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाना शुरू कर दिया। वो उसके ख्वाब देखने के दिन थे। वो बहुत खूबसूरत तो नहीं थी, लेकिन नौजवानी खुद एक हुस्न होती है। मगर उसकी ज़िंदगी में नौजवानी का मफ़हूम बस एक ज़िम्मेदारी था, जिसमें ख्वाबों और ख्वाहिशों की कोई गुंजाइश ना थी। घर का खर्चा, वालिद का इलाज, मकान का किराया, छोटी बहनों की तालीम। दोनों छोटी बहनें खुश शक्ल थी। बड़ी हुई तो आने वाले हर रिश्ते का रुख उन्हीं की तरफ था। शाइस्ता राह की दीवार नहीं बनी और खुशी खुशी बहनों को उनके घर आबाद कर दिया। ये जिम्मेदारियां पूरी करते करते उसकी जवानी ढलती गई और अपने अब वो अपने बूढ़े वालिदैन का बोझ उठाने के लिए तन्हा रह गई थी। उन हालात में उसका सहारा खुदा की ज़ात थी। उसे खुदा से बहुत शदीद मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत थी कि ज़िंदगी की किसी महरूमी ने उसे उसके अंदर तलखी नहीं आने दी। वो नमाज रोज़े की पाबंद तो बचपन से थी, मगर खुदा की मोहब्बत की ये मिठास उसे उसकी रूहानी उस्ताद अब्दुल्ला साहब की किताबें पढ़कर मिली थी। और अब ये उसकी ज़िंदगी का मिशन था कि वो खुदा की बंदगी और मोहब्बत की ये मिठास अपने नौजवान तलबा तक मुंतकिल करे। वो एक बेहतरीन उस्ताद थी। उसके तलबा उसकी बहुत इज़्ज़त करते थे, इसीलिए उसकी बातें हमेशा तवज्जो से सुनते और शाइस्ता शौक़ से उन्हें पढ़ाती थी। मगर आज न जाने क्यों उसका दिल बहुत उदास था। शायद तबीयत खराबी का असर था कि वो डिप्रेशन की कैफियत में थी। नाश्ते से फारिग होकर वो आईने के सामने खड़े कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही थी। उसने अपने चेहरे को गौर से देखा। ढलती जवानी के सारे असरात अब ज़ाहिर हो रहे थे। वो एक कुर्ब के साथ मुस्कराई और ख़ुद को मुखातिब करके धीरे से बड़बड़ाई, शाइस्ता, तुम हार गई। तुम्हारे हिस्से में तन्हाइयों के सिवा कुछ नहीं आया। ये कहते हुए उसने आंखें बंद कर ली। शायद उसका एतराफ़ शिकस्त था। इसी लम्हे उस्ताद अब्दुल्ला की एक बात उसके कानों में गूंजने लगी, जो खुदा से सौदा करता है वो कभी नुकसान नहीं उठाता। एक मुस्कुराहट के साथ उसने आंखें खोली और ठहरे हुए लहजे में बोली, देखते हैं, देख लेंगे, अब वक्त कितना बचा है। मंजर ख़त्म हो गया। मैंने सौले की सिमत देख कर कहा, मैं तो इस लड़की को नहीं जानता। अब जान लोगे। वैसे तो जो कुछ तुम लिखते थे वो बहुत दूर तक जाता था। सौले ने यह जवाब दिया और साथ ही मेरा हाथ थामे एक सिमत आगे बढ़ने लगा। थोड़ी देर बाद हम एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ वैसे ही सब गिर फरिश्ते नज़र आए जैसे अर्श की सिमत आम लोग भरने से रोकने के लिए खड़े थे। मगर सौले को देखकर उन्होंने हमारा रास्ता छोड़ दिया। ज़रा दूर चलकर हमारे सामने एक दरवाज़ा आ गया। सौले ने दरवाज़ा खोला और मेरे हाथ थामे अंदर दाखिल हो गया। ये दरवाज़ा एक दूसरी दुनिया का दरवाज़ा था, क्योंकि उसके तरफ हशर की परेशानियाँ कुन माहौल के बरक्स मंजर फैला हुआ था। मैं बेइख्तियार बोला, सौले,
ہم واپس نبیوں کے کیمپ کی طرف تو نہیں آ گئے؟ اس نے مسکرا کر کہا، ہاں، تمہارا دکھ تو یہیں آ کر دور ہو سکتا ہے۔ ہم چلتے ہوئے ایک شاندار خیمے کی قریب پہنچے۔ اس کے دروازے پر ایک انتہائی باوقار اور پر نور چہرے والے ایک صاحب کھڑے تھے۔ یہ بالکل میرے لیے اجنبی تھے۔ قریب پہنچ کر سولے نے میرا ان سے تعارف کروایا۔ یہ عبداللہ ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے آخری دور کے امتی۔ آپ کے نحور ہیں، یرمیاہ نبی کے انتہائی قریبی ساتھی تھے۔ نحور، آپ انہی سے ملنا چاہ رہے تھے نا؟ یہ ایک عظیم پیغمبر کے صحابی کا مجھ سے تعارف بھی تھا، اور یہ وضاحت بھی کہ یہاں کیوں موجود ہیں۔ میں نے نحور سے مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن انہوں نے پرجوش انداز میں مجھے اپنے گلے سے لگا لیا۔ میں نے اسی حال میں ان سے کہا، یرمیاہ نبی سے ملاقات کا شرف تو مجھے ابھی تک حاصل نہیں ہوا، لیکن آپ سے ملنا بھی کسی اعزاز سے کم نہیں۔ یرمیاہ نبی کے حالات اور زندگی میں میرے لیے ہمیشہ بڑی رہنمائی رہی ہے۔ مجھے ان سے ملنے کا بہت اشتیاق ہے۔ یہ کہتے ہوئے میرے ذہن میں بنی اسرائیل کے اس عظیم پیغمبر کی زندگی گھوم رہی تھی۔ 6 صدی قبل مسیح میں بنی اسرائیل بدترین اخلاقی انحراف کا شکار تھے، اور اسی بنا پر اپنے زمانے کے سپر پاور عراق کے حکمران بخت نصر کے ہاتھوں سیاسی مغلوبیت کے خدائی عذاب میں مبتلا ہو چکے تھے۔ مگر ان کے لیڈروں نے قوم کی اصلاح کرنے کے بجائے ان کے ہاں سیاسی غلبے کی سوچ عام کر دی۔ یرمیاہ نبی نے بنی اسرائیل کو ان کے اخلاقی اور ایمانی گمراہیوں پر متنبہ کیا، اور انہیں سمجھایا کہ وقت کی سپر پاور سے ٹکرانے کے بجائے اپنی اصلاح کریں۔ مگر ان کی قوم نے اپنی اصلاح کرنے کے بجائے انہیں کنویں میں الٹا لٹکا دیا اور پھر بخت نصر کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس بخت نصر عذاب الہی بن کر نازل ہوا اور اس نے بیت المقدس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ 6 لاکھ یہودی قتل ہوئے اور 6 لاکھ کو وہ غلام بنا کر اپنے ساتھ لے گیا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں اس کو ہم کنٹینیو کریں گے۔ اب دیکھیں، انسان دنیا میں جو کچھ بھی کرتا ہے اس کو آخرت میں اس کا انجام ضرور مل رہا ہے۔ ایک شخص کا ذکر ہوا کہ بھئی اس نے دنیا میں مسجد بنائی، وہ لوگوں کو جو نا خیرات کیا کرتا تھا، تقسیم کیا کرتا تھا، پیسے تقسیم کیا کرتا تھا، لیکن ان دی اینڈ ساری بات کس چیز پر آتی ہے؟ نیت پر آتی ہے کہ آپ کس نیت سے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ اعمال کا جو دار و مدار ہوتا ہے وہ نیت پر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہ سوچ کر کہہ رہے ہو کہ دنیا میں اگر میں کوئی نیک کام کروں گا تو لوگ میری واہ واہ کریں گے، لوگ یہ کہیں گے یہ بڑا حاجی ہے، یہ بڑا نیک کار ہے، اس نے داڑھی رکھی ہوئی ہے، بہت نیک بندہ ہے، 5 وقت کی نمازیں پڑھتا ہے، لیکن اصل جو چیز ہماری آتی ہے وہ ہماری نیت پہ آتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے بنیں۔ ہماری جو نیت شامل ہو، نیت میں ہماری یہ شامل ہو کہ اگر ہم یہ عمل کریں گے تو میرا اللہ مجھ سے راضی ہوگا، میرے اللہ کو یہ اعمال جو ہم دنیا میں کریں یہ پسند ہیں، جو میں کام کروں وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا۔ اور اگر ہم دنیا کو دکھانے کے لیے کریں گے کہ بھئی ہم آرام سے نماز پڑھ رہے ہیں، ہم 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں، کہ بھئی دنیا میں لوگ دیکھیں گے تو کہیں گے یہ نمازی ہے، یہ پرہیزگار ہے، یہ جو نا حاجی ہے، تو پھر وہ اعمال جو نا صرف ہمارے دنیا کے لیے ہی رہ جائیں گے، آخرت میں اس کے لیے کوئی اجر نہیں ہوگا۔ تو میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو بھی ہم عمل کریں اس میں جو ہے خوشی اور خضوع لے کر آئیں، اور خاص کر وہ عمل ہمارا اللہ تعالیٰ کے لیے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔